बहावलपुर के वहाँ पर भी इंशाल्लाह मेरा विजिट होगा, मेरा जाना होगा और वहाँ पे पुलिस ऑफिसर्स के साथ मुलाकात होगी, वहाँ पे जनरल पब्लिक के साथ मुलाकात होगी और कोशिश ख्वाहिश हमारी यही होगी कि हम सब के लिए आसानियाँ बनाएं। कल हमने मुल्तान के ऑफिस का इसी तरीके से एक सॉफ्ट इफ्तिताह किया। मेरी ख्वाहिश यही है और चीफ मिनिस्टर पंजाब से भी मैंने यही रिक्वेस्ट की थी कि वो आके खुद फॉर्मल इफ्तिताह करें और उन्होंने मुझे कहा था कि जी वो खुद आएंगे। सो बजाय ये कि हम फॉर्मल इफ्तिताह के लिए इंतज़ार करते, हमने कहा कि नहीं, एक दफ़ा एक चीज़ चल पड़े, सिस्टम चल पड़े, तो जब चीफ मिनिस्टर आएँ तो हम उनको दिखा सकें कि ये दफ्तर है, ये स्टाफ है और ये हम कर रहे हैं। सो फॉर्मल इफ्तिताह उस वक्त इंशाअल्लाह चीफ मिनिस्टर साहब करेंगे जब भी उनका बहावलपुर का विजिट होगा, लेकिन इनफॉर्मली हम इसको अभी इमीडिएटली स्टार्ट कर रहे हैं। यहाँ पे मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा सरदार उस्मान बुज़दार चीफ मिनिस्टर पंजाब का और शेख दस्तगीर साहब हमारे आईजी पंजाब जो हैं कि उन्होंने हमें इसमें बहुत हेल्प सपोर्ट किया। जो नॉर्मली लोग 6 महीने में अचीव करते हैं, हमने 6 हफ्ते में अचीव कर लिया। हमें साउथ पंजाब के लिए जो एडिशनल आईजी का ऑफिस है उसका बजट मंजूर हो गया और हमें उसके पैसे मिल गए, हमने उस पर काम करना शुरू कर दिया। जो मिनिस्टीरियल स्टाफ था वो हमें मिल गया, उसकी जो ट्रांसफ़र है वो भी हमारे पास हो गई है। एग्जीक्यूटिव स्टाफ जो हमारा है उसकी कल फाइनेंस ने मंजूरी दे दी है और इंशाअल्लाह उम्मीद है कि आज उनका जो बजट ट्रांसफ़र और वो सारा कुछ हो जाएगा। सो बाय नेक्स्ट वीक हमारे पास एग्जीक्यूटिव स्टाफ सारा पहुंच जाएगा और हम एक तरीके से जो काम की है राइट डायरेक्शन में वो शुरू कर देंगे। मैंने पहले भी कहा था कि ये कोई मेरे ज़हन में हम अगर बहुत स्पीड से चले तो फुल फ्लैश काम करेंगे और जब मेरा डीजी आ जाएगा, एआईजीज पहुंच जाएंगे, उसमें ज़ाहिर बात है टाइम लगेगा, कोई 3 मंथ्स का टाइम मैंने अपने लिए टारगेट रखा था। बट मेरा ख्याल है कि हम राइट डायरेक्शन में जा रहे हैं, हम अच्छे तरीके से इसमें प्रोग्रेस कर रहे हैं और इसमें हमारे चीफ मिनिस्टर पंजाब और आईजी इनका बहुत बड़ा हाथ है, बहुत बड़ा सपोर्ट है। जिस तरीके से पॉजिटिवली वो हमें न सिर्फ हमारी एफर्ट में हमारा साथ दे रहे हैं बल्कि हमें अप्रिशिएट भी कर रहे हैं। इसी तरीके से जो हमारे आरपीओ यहाँ पे आरपीओ हमारे बहावलपुर बैठे हुए हैं, डीपीओ बहावलपुर बैठे हुए हैं, ये इन्हीं की मेहनत का नतीजा है कि अल्टीमेटली हमारा ऑफिस यहाँ पे बन गया और वो जो ख्वाब हमारा भी था और साउथ पंजाब स्पेशली बहावलपुर का एक ख्वाब था, वो इनकी वजह से वो ज्यादा। एडिशनल आईजी मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे, आपने मुलाहिजा की। अभी आपको बताएं कि तदरीसी अमल 15 सितंबर से शुरू करने का मुमकिन इकदाम कौम के मेहमानों का मुस्तकबिल खतरे में पड़ गया। हुकूमत ने तालीमी इदारों की मुश्किलात मजीद बढ़ा दी। कौन से तलबा को हॉस्टल्स में रखें और किन को नहीं, तालीमी इदारे मुश्किल में पड़ गए हैं। हॉस्टल्स में सिर्फ 30% तलबा कयाम पजीर हो सकेंगे। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं एडिटर रोही जमशेद रिजवानी साहब। सर शुक्रिया आपके वक्त के लिए। कहिएगा ये इकदाम क्या है और दूसरे शहरों से आकर हॉस्टल्स में रहायश पजीर तलबा को किन मसाइल का सामना हो सकता है? देखें, एक तो अहम फैसला ये है कि 15 सितंबर को मुमकिन तौर पे तालीमी इदारों में तदरीसी अमल बहाल हो सकता है जो मार्च से मुअत्तल है। ये एक बहरहाल अच्छी खबर हो सकती है अगर नेशनल कमांड एंड कंट्रोल सेंटर जो कोरोना के हवाले से कायम किया गया उसने इसको हतमी उसकी मंजूरी दे दी तो। लेकिन इस सिलसिले में अभी तक जो एनसीसी की तरफ से जो तालीमी इदारों को से जो तजावीज़ तलब की गई हैं जो या उनको इन्फॉर्म किया गया उसमें कहा यह गया है कि हॉस्टल्स में फ़िलहाल क्योंकि तादाद बहुत ज़्यादा होती है और एक कमरे में 1 से लेकर 4 तलबा तक या तालबा तक भी क़याम पजीर होते हैं या होती हैं, तो उस हवाले से एक बड़ा चैलेंज है तालीमी इदारों के लिए। और लेकिन एनसीसी ने जो हदायत की है वो यही है कि अभी हॉस्टल्स में जो तलबा हैं उन्हें क़याम की इजाज़त ना दी जाए और अगर दी भी जाए तो 30% जो कुल तादाद का 30% ही हॉस्टल्स में रखा जाए। अब ये चैलेंज यकीनन उन तालीमी इदारों के लिए है जहां एक लोगों की बड़ी तादाद तलबा की बड़ी तादाद रहाइश पजीर है। मिसाल के तौर पे ज़करिया यूनिवर्सिटी में कम अज़ कम 15 से 20 हज़ार तलबा और तालबात
ہاسٹلز میں قیام پذیر ہوتے ہیں جو مختلف شہروں سے یہاں جنوبی پنجاب کے جنہوں نے داخلہ لیا ہوا اور یہاں پہ قیام پذیر ہیں. لیکن اگر اس کا صرف 30% ہوگا تو تقریباً 15,000 طلبہ اور طالبات ممکنہ طور پہ ان کے لیے ایک مسئلہ ہوگا کہ کیا کریں. اور یہ مسئلہ تعلیمی اداروں کے لیے بھی ہوگا. یہ صرف زکریا یونیورسٹی کی بات نہیں ہے، یہ تمام تعلیمی ادارے جن کے ہاسٹلز میں طلبہ رہائش پذیر ہیں ان سب کے لیے یہ، چاہے وہ پرائیویٹ ہیں یا سرکاری، ان کے لیے یہ ایک مسئلہ ہوگا. لیکن بہرحال ہماری زکریا یونیورسٹی میں جو بات ہوئی، زکریا یونیورسٹی کے رجسٹرار صہیب راشد خان، ان کا یہ کہنا ہے کہ ہماری جو ڈینز کمیٹی ہے اور جو ہماری ایکیڈیمک کونسل ہے، وہ جو ایس او پیز جو ہمیں نیشنل کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر سے اور ایچ ای سی سے آئیں گے، ان کے اوپر ہم فالو کرنے کے لیے جو بھی ہمیں ہدایت کی گئی ہم اس پہ عمل کریں گے. اور اس حوالے سے تدریسی عمل 15 ستمبر سے شروع کرنے کا اقدام سامنے آیا ہے. ایڈیٹر روہی جمشید رضوانی ہمارے ساتھ موجود تھے، شکریہ آپ کا. یونیورسٹی کے رجسٹرار صہیب راشد کا کہنا ہے کہ یونیورسٹی کی اکیڈمک کونسل اور ڈین کمیٹی ایس او پیز کو حتمی شکل دے گی. طلبہ کے لیے ماسک پہننے کی پابندی ہوگی. ہر شعبے میں روزانہ کی بنیاد پر تھرمل گن سے طلبہ کا ٹیمپریچر چیک کیا جائے گا. ان کا مزید کیا کہنا ہے آپ بھی سنیے. عمومی طور پہ جو ہم تیاری کر رہے ہیں کہ 15 سپٹمبر سے کھلنے جا رہی ہے، ہو سکتا ہے گورنمنٹ بھی اس میں ڈیسیجن دے، اور ہمیں انہوں نے ایس او پی بنانے کو کہا ہے. یونیورسٹی نے اپنے تئیں جو ایس او پیز بنائے ہیں، ان کی گائیڈ لائن جو ایچ ای سی نے ہمیں دی ہے یا گورنمنٹ ہمیں جو ان کی کمانڈ سینٹر ہے جو ہمیں دے رہا ہے تجاویز، اس کے مطابق یونیورسٹی نے کوشش یہ کرنی ہے کہ ان تمام ایس او پیز پہ عمل کرے جو اس کے لیے طے شدہ ہے. سماجی فاصلہ ہے، صفائی ہے، سینیٹائزر کا استعمال ہے، اور بچوں کی آئیڈینٹیفیکیشن ہے جو کہ ٹمپریچر گن ہے، یا ماسک کا پہننا ہے، یا کلاس روم کو کھلا کرنا ہے. جہاں تک تو ہم کافی چیزیں ممکن ہوں گی. یونیورسٹی کے لیے مسائل ہوں گے جب ہاسٹل میں بچوں کی جو تعداد ہے وہ اگر ان کو رکھتے ہیں تو وہ کنجسٹڈ ہوتی ہے کہ کمرے میں 2-3 لوگ رہ رہے ہوتے ہیں، اور وہاں پہ اگر سماجی فاصلے کے مطابق آپ نے فیصلے کرنے ہیں تو پھر وہاں پہ آپ کے لیے ایس او پی ہے کہ 30% اسٹوڈنٹ صرف رکھے جائیں ہاسٹل میں. وہاں پہ مسئلہ ہوگا کہ کون سے بچے ہم رکھیں کون سے نہ رکھیں. میری تو ذاتی تجویز یہ ہے کہ جو سینئر کلاسز کے لوگ ہیں وہ زیادہ اچھا مینج کر لیتے ہیں، جونیئر کلاسز کے لوگوں کو ہم رکھیں کلاس روم میں، ہاسٹلس کے کمروں میں، اور جو سینئرز ہیں وہ اپنا ریسرچ ورک اور یا کوئی اور طریقہ کار کریں. بہرحال اس میں جو یونیورسٹی کی جو ایکڈیمک کونسل ہے اس کی میٹنگ ہونے جا رہی ہے جو ایس او پیز کو فائنل کرے گی پوری، اور پوری کی پوری ڈینز کمیٹی اور پورے اس پہ لگے ہوئے ہیں کہ تاکہ جو کلاس بھی شروع ہو جائے. اور خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں. آپ کو بتائیں کہ کرونا وائرس کی وجہ سے گزشتہ 5 ماہ سے عام مریضوں کے لیے بند رہنے والے سول اسپتال بہاولپور میں مکمل ایس او پیز کے ساتھ تمام شعبہ جات کے آؤٹ ڈور کھول دیے گئے ہیں. اسی پر مزید بات کریں گے اطہر لاشاری سے. اطہر بتائے گا ایس او پیز کے تحت کھول دیا گیا ہے آؤٹ ڈور. بالکل ایسے کہ سول ہاسپٹل بہاولپور کی بات کریں تو گزشتہ کوئی 5 ماہ جو ہے وہ مستقل عام مریضوں کے لیے بند رہنے کے بعد اب اس کی او پی ڈی کو جو ہے وہ کھولا گیا، کیونکہ پہلے یہ مختص تھا صرف کورونا کے سسپیکٹڈ اور کنفرم مریضوں کے لیے. تو اس وقت جو او پی ڈیز ہیں وہ کون کون سی کھل گئی ہیں اور کتنے مریض آ رہے ہیں اور کیا ایس او پیز ہیں کہ جو مریض جو ہیں وہ اور ڈاکٹرز بھی اڈاپٹ کر رہے ہیں. ایم ایس سول ہاسپٹل بہاولپور ڈاکٹر انا یوسف صاحب میرے ساتھ موجود ہیں. سر فرمائیے گا کیا سچویشن اس وقت چل رہی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو بڑی خوشی والی بات ہے کہ اللہ کے فضل و کرم سے کرونا اینڈ ہو رہا ہے اور سول ہاسپٹل دوبارہ پبلک کے لیے کھلا، اور اس کے ساتھ ہی پہلے ہی دن تقریباً 500 کے قریب پیشنٹس ہمارے پاس آئے، اس کے اگلے دن تقریباً 800. یہ لوگوں کا اعتماد ہے، لوگوں کا اس ہاسپٹل کے اوپر ٹرسٹ ہے، اس کی بنا پہ لوگ فوری طور پہ اصل میں یہ ہے کہ آؤٹ ڈور ہر طرح کی فیسلٹی سٹارٹ کر دی گئی ہے. اس کے اندر ڈائگنوسٹک بھی کل ہم نے اوپن کیا، لیکن ابھی کیونکہ کرونا پینڈیمک موجود ہے اس کے ہوتے ہوئے ہاسپٹل کے 2 حصوں میں اسے تقسیم کیا گیا. ایک حصہ صرف کرونا کے پیشنٹس کے لیے، اس کا گیٹ بھی الگ ہے، اس کی انٹری الگ ہے، وہاں سے ان کے جو سیمپلز ہونے ہیں، جو سسپیکٹ کیسز اگر ہمارے پاس آتے ہیں، فلو فلٹر کلینک وہ سیپریٹ چل رہا ہے، او پی ڈی بلاک سیپریٹ چل رہا ہے. وہاں سے ان کے دونوں طرف سے کوئی آپس میں اندر رابطے نہیں ہے، دروازے ان کا پورشنز الگ الگ کیے ہوئے ہیں. پیشنٹس کے لیے یہ ہے کہ ان کے لیے ہم نے سارے ہاسپٹل کے دروازے کھولے ہوئے ہیں. ایک گیٹ سے انہوں نے انٹر ہونا، میڈیسن لے کے دوسرے گیٹ سے نکل جانا. ایس او پی کے لیے انہیں سختی کی جا رہی ہے کہ ہر شخص اپنا ماسک پہنے، سوشل ڈسٹینسنگ رکھے اور ارلیسٹ پاسبل اپنی میڈیسن لے کے اپنے گھروں کو واپس.
अपने SOPs के तहत आउटडोर को खोल दिया गया है। बहुत शुक्रिया अतर लाशारी, आप हमें अपडेट कर रहे थे। मुहर्रमुल हराम और जुमातुल मुबारक के हवाले से मुल्तान वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी की जानिब से सफाई मुहिम जारी है। इसी पर मजीद बात करेंगे बिलाल नियाजी से। बिलाल बताएगा। जी बिल्कुल, मुहर्रमुल हराम के हवाले से मुल्तान वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी की जानिब से भी इस हवाले से तमाम तर इक़दामात मुकम्मल कर लिए गए हैं। आज जैसे कि यकम मुहर्रमुल हराम है, उस हवाले से जुमातुल मुबारक का भी दिन है। मजालिस का सिलसिला जारी है मुख्तलिफ इमाम बारगाहों में, तो उस हवाले से जहाँ पर जो सफाई के इंतजाम हैं उनको बेहतर बनाने के लिए मुल्तान वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी का अमला तैनात किया गया। हम इस वक्त दौलत गेट चौक पर मौजूद हैं और यहाँ भी इस हवाले से वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी का स्टाफ तैनात किया गया जो मुसलसल यहाँ पर सफाई के फराइज सर अंजाम दे रहा है। उसके साथ ही यहाँ पर सिक्योरिटी के भी काफी सख्त इंतजाम किए गए। उस हवाले से मुल्तान वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी के जो हुकाम है उनका ये कहना है कि तमाम इमाम बारगाहों के जो शहर के अंदर हैं उन पर सफाई अमला तैनात किया गया है और इसके अलावा अशूरा मुहर्रम के दिनों में 24 घंटे ये अमला 24 घंटे अमला ड्यूटी सर अंजाम देगा। बहुत शुक्रिया बिलाल नियासी, आप हमें अपडेट कर रहे थे। मुहर्रमुल हराम के जुलूसों और मजालिस की मॉनिटरिंग के लिए शहर भर में 150 से ज्यादा CCTV कैमरों की तनसीब का अमल शुरू कर दिया गया है। बात करेंगे रजा मलिक से। रजा बताएगा। बिल्कुल, मुहर्रमुल हराम के जुलूस और मजालिस की मॉनिटरिंग के लिए जो कंट्रोल रूम की तैयारी है वो आखिरी मराहिल में, और इस वाले से जो जुलूस और मजालिस की मॉनिटरिंग के लिए शहर भर में 150 से ज़ायद CCTV कैमरे जो हैं वो नस्ब किए जा रहे हैं, आखिरी मराहिल में हैं। 360 एंगल के कैमरे भी नस्ब किए गए हैं 4K क्वालिटी के, ताकि और नाइट विजन के साथ रात को भी उनकी मॉनिटरिंग जो है वो की जा सके। इसके साथ साथ जो तमाम जुलूसों और मजालिस की जियो टैगिंग भी कर दी गई है ताकि गूगल मैप से भी उनको मॉनिटर किया जा सके। इस हवाले से डिप्टी कमिश्नर दफ्तर में जो है वो मरकजी कंट्रोल रूम कायम किया गया और उनकी जो कैमरों की प्रीव्यू के लिए जो है वो स्क्रीन्स भी नस्ब कर दी गई। हमारे साथ मौजूद हैं SN हैं चौधरी मोहम्मद आसिफ जो इस तमाम सिस्टम की जो है वो मॉनिटरिंग कर रहे हैं। जी आसिफ, सारा किस हद तक जो है वो तैयारी है हो चुकी है और 360 एंगल के जो कैमरे हैं वो किस तरीके से काम करेंगे? जी रजा, कंट्रोल रूम मुहर्रमुल हराम के लिए कायम कर दिया गया है जिसमें हमारी 24/7 मॉनिटरिंग होगी। इसमें तमाम डिपार्टमेंट जो हमारे LI डिपार्टमेंट है, वासा हो गया, पुलिस हो गया, रेस्क्यू हो गया, इन तमाम डिपार्टमेंट के लोग बैठे हैं। इसके अलावा हमारे इनकी स्पेशल मॉनिटरिंग के लिए सिविल डिफेंस के एहलकार भी मौजूद हैं। इस दफ़ा मुहर्रमुल हराम के लिए 150 से ज़्यादा कैमरा लगाए जा रहे हैं जिनकी लाइव मॉनिटरिंग लाहौर में CP ऑफिस में और मेन कंट्रोल रूम डिस्ट्रिक्ट ऑफिस में की जाएगी। इसके अलावा कोई शिकायत होती है हमारे वहाँ पर PTCL नंबर भी हमने दे दिया है, तो हमारे वहाँ पर LI डिपार्टमेंट के लोग भी मौजूद होंगे, उसका फौरी तौर पर अदालत किया जाएगा। तमाम तर इंतजाम मुकम्मल कर लिए गए हैं। रसा मलिक, आप हमें अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी दाखिला पंजाब ने 9 और 10 मुहर्रम को सुबह भर में मोटरसाइकिल की डबल सवारी पर पाबंदी आयद कर दी है। पाबंदी ज़ाब्ता फौजदारी की दफा 144 के तहत आयद की गई है। किसी भी फिरके को एक दूसरे के खिलाफ नारेबाजी की इजाजत नहीं दी जाएगी। फिरकों के खिलाफ नफरत फैलाने वालों के खिलाफ क्रैक डाउन किया जाएगा। पाबंदी का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। मुहर्रम के लिए पावर डिवीजन की तरफ से तमाम बिजली तकसीमकार कंपनियों को जरूरी हिदायत जारी कर दी गई हैं। इसी बारे में मजीद हमें बता रहे हैं गौहर रहमान। गौहर बताएगा क्या जरूरी हिदायत जारी की गई? जी बिल्कुल, आज से मुहर्रमुल हराम का आगाज हो चुका है। इसके साथ साथ जो तमाम इदारे हैं उनके इंतजामात भी आखिरी मराहिल में दाखिल हो चुके हैं। जुलूस के हवाले से जो अरेंजमेंट्स हैं वो भी किए जा रहे हैं जो आज से जिनका आगाज हो जाएगा और 10 मुहर्रम तक जारी रहेगा। इस हवाले से वजारत तवानाई पावर डिवीजन की जानिब से बिजली की जो तकसीमकार कंपनियां हैं पंजाब में उन्हें एक खसूसी तौर पर हिदायतनामा मरासला जारी किया गया है जिसमें कहा गया है कि इंतजामिया की फौरी तौर पर जो है उसमें मदद की जाए और ताउन किया जाए। जहां पर भी जो बिजली के हवाले से मसाइल हैं, तारों के हवाले से मसाइल हैं, उन्हें फौरी तौर पर हल किया जाए। वजारत तवानाई और पावर डिवीजन की जानिब से जो मरासला जारी किया गया है उसमें यह भी कहा गया है कि मजालिस और जुलूस के दौरान उन इलाकों में जो है जीरो लोड शेडिंग जो है की जाए। वहां पर लोड मैनेजमेंट के तहत खसूसी तौर पर जो है बैकअप भी रखा जाए और तमाम जो बिजली की तकसीम खसूसी कंट्रोल रूम कायम किए जाएं। गौहर रहमान, आप हमें अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका। उधर मुल्तान की कदीम मरकजी इमाम बारगाह मासूमीन हवेली मुरीद शाह 70 साल कदीम है। इमाम बारगाह में मुहर्रमुल हराम के इंतजाम मुकम्मल कर लिए गए हैं। बात करेंगे सुहिरा तारिक से। सुहिरा बताएगा इंतजाम के हवाले से। मुहर्रमुल हराम का आगाज़ हो चुका है और इस वक्त मैं मौजूद हूँ मुल्तान की कदीमी इमाम बारगाह
مرکزی امام بارگاہ معصومین حویلی مرید شاہ میں، اور یہ تقریباً 70 سال قدیم امام بارگاہ ہے اور بہت بڑی امام بارگاہ ہے۔ یہاں پر محرم الحرام کے حوالے سے تمام تر انتظامات جو ہیں وہ مکمل کر لیے گئے ہیں۔ سماجی فاصلہ برقرار رکھنے کے لیے یہاں پر باہر جو ہیں جہاں پر مجالس ہونی ہیں وہاں پر نشانات بھی لگائے گئے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر ڈس انفیکٹنٹ ٹنل جو ہے وہ بھی باہر رکھی گئی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر اس امام بارگاہ کی قدامت کی بات کریں تو تقریباً 70 سال پرانی یہ امام بارگاہ ہے جس وقت پاکستان مرز وجود میں آیا۔ اس کے بعد ہی یہاں پر امام بارگاہ کی بنیاد رکھ دی گئی اور وقت کے ساتھ ساتھ یہاں پر جو ہے وہ کام مزید ہوتا رہا اور اب یہ امام بارگاہ انتہائی خوبصورت حالت میں یہاں پر موجود ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں امام بارگاہ کا جو اندرونی حصہ ہے یہاں پر ملتان کی جو ثقافت ہے اس کے رنگ بھی نمایاں ہیں۔ یہاں پر نقاشی کی گئی ہے، کاشی گری کی گئی ہے، خوبصورت ٹائلز اور خوبصورت ماربل کا یہاں پر کام ہے۔ یہاں پر زیارتیں جو ہیں وہ بھی رکھی گئی ہیں۔ قدیم تعزیہ ہے یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں جو کہ تقریباً 50 سال قدیم ہے یہ تعزیہ۔ یہاں پر جو امام بارگاہ کے منتظمین ہیں ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کریں گے۔ سید مبشر صاحب ہیں ہمارے ساتھ، امام بارگاہ کے حوالے سے بتائیے گا۔ یہ تقریباً 70 سال قدیمی جس وقت پاکستان مارز وجود میں آیا اس وقت سے اس کی بنیاد رکھی گئی اور ہر سال محرم الحرام میں یکم محرم سے 10 محرم تک باقاعدہ مجالس کا سلسلہ جاری رہتا ہے۔ اس کے بعد مختلف ایونٹس ہیں، ان کے پروگرام یہاں پہ ہوتے ہیں۔ عزاداری کا ایک سلسلہ جاری رہتا ہے، تو اس میں ہمارے صدر صاحب صدر انجمن سید جاوید اختر نقوی صاحب، ان کی بہت محنت، سید شعیب نقوی یہاں پر ہوتے ہیں، ان کی بہت زیادہ محنت ہے اور میں بھی ان اراکین میں سے ہوں کہ ہمارے بزرگوں نے اس کی بنیاد رکھی اور ایک عزاداری کا سلسلہ پنجتن پاک کے صدقے جاری و ساری ہے۔ عزادار آتے ہیں وہ یہاں پر آتے تمام ہیں۔ تر اور رحیم یا خان شیخ زید اسپتال کے 700 کے قریب ڈیلی ویجز ملازمین برطرفیوں کے خلاف اپنے مطالبات کے حق میں آؤٹ ڈور بند کر کے احتجاج کر رہے ہیں۔ بات کریں گے اسی پر عامر بھٹی سے۔ عامر بتائے گا کیا مطالبات ہیں ملازمین کے؟ بالکل رحیم خان کی شیخ زید ہاسپٹل کے 700 سے زائد ملازمین جو ڈیلی ویجز پہ کام کرتے تھے وہ اپنی برطرفیوں کے خلاف او پی ڈی کو بند کر کے اس وقت احتجاج کر رہے ہیں اور اپنے مطالبات کے حق میں نعرے بازی بھی کر رہے ہیں۔ خواتین بھی جو ورکرز ہیں وہ یہاں پہ موجود ہیں، کیا کہنا چاہیں گی کہ 5واں ہفتہ ہونے جا رہا ہے، آپ احتجاج کر رہے ہیں، آپ کے مطالبات تسلیم نہیں ہو رہے؟ بالکل بھی تسلیم نہیں ہوئے، نہ انتظامیہ کے نہ ہمارے بورڈ کے کوئی اثر نہیں ہو رہا۔ 15 سال سے ہم یہاں پہ ملازمت کر رہے ہیں، اب جب اوور ایج ہو رہے ہیں تو یہ لوگ ہمیں نکال رہے ہیں، کون سا انصاف ہے؟ ہمارے بچے بھوکے مرے، ہم لوگ بھوکے مرے، ہم لوگ اس حالت میں آج پہنچے ہوئے 1-1 روپے کے محتاج ہوئے کھڑے ہیں۔ اتنے سالوں سے ہم نے کبھی کسی سے کچھ نہیں مانگا اور آج ہمیں کیسے ادھارے مانگ رہے ہیں کہ ہمیں ہمارا حق دیا جائے؟ کیوں ہم سے اس طرح کیا جا رہا ہے؟ کوئی نوٹیفیکیشن نہیں ملا، کچھ نہیں ملا۔ ایک ساتھ ہمارے ایم ایل صاحب اور ہمارے ڈی ایف صاحب نے ہم پہ یہ کہہ دیا کہ آپ لوگ اب اس ملازمت کے قابل نہیں۔ 15 سال کے بعد ہماری ملازمت کے بعد یہ صلہ مل رہا ہے ہمیں، کیا ہم انسان نہیں ہیں؟ آج تک کس نے ایسا کیا ہے؟ کس نے ایسا انصاف کیا ہے؟ ہمیں کہا کہتا نواز شریف چور ہے، یہ کیسا؟ یہ ہم نے تو انصاف کا ساتھ دیا، آج ہمارے ساتھ یہ انصاف ہو رہا ہے۔ ہم لوگ بھوکے ہیں، آج صبح سے میں نے پانی کا بوند نہیں پیا کیونکہ یہاں پہ میں آئی صبح ایک ملازم رو رہا تھا کہ میں نے کھانا نہیں کھایا، پانی نہیں پیا، میرے پاس پیسے نہیں ہیں میں کھانا کھانے کے۔ وہ اپنے بچوں کو ساتھ لے کے آیا تھا اور آج ہم اس لیے ان کو دیکھ کے روتے ہیں، اپنے آپ کو دیکھ کے روتے ہیں، کس کس سے مانگے، کس کس کے آگے ہاتھ پھیلائیں؟ آپ ہمیں بتائیں ہم کہاں جائیں؟ نہ حکومت سن رہی ہے، نہ عمران خان سن رہے ہیں، کہاں جائیں ہم؟ مطالبات کے حق میں نعرے بازی کی جا رہی ہے۔ عامر بھٹی آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، شکریہ آپ کا۔ ڈسٹرکٹ اسپتال خانوال کے ایمرجنسی وارڈ میں مریضوں کی سہولیات نہ ہونے کے برابر ہے۔ ایمرجنسی میں آنے والی مریضوں کے لیے ادویات کی سہولیات نہ ہونے پر لواحقین پریشان ہیں۔ بات کریں گے ندیم مغل سے۔ ندیم بتائے گا کیا مشکلات ہیں مریضوں کو؟ حکومت پنجاب اور ضلع انتظامیہ کی جانب سے یہ دعوے کیے جاتے ہیں کہ ڈسٹرکٹ اسپتال میں آنے والے مریضوں کو بہتر سہولیات دے رہے ہیں اور سرکاری سطح پر ان کے علاج کے لیے ادویات بھی فراہم کر رہے ہیں، تو لیکن یہاں پر آئے جو مریض ہیں اور ان کے لواحقین ہیں وہ اس حوالے سے شکایت کرتے دکھائی دیتے ہیں۔ مزید پر ہم بات کریں گے، ہمارے ساتھ یہاں پر لواحقین موجود ہیں۔ جی بزرگ کو بتائیے گا آپ کا یہاں مریض داخل ہے، کوئی سرکاری سطح پر آپ کو کیا سہولت دی ہے؟ کوئی سہولت نہیں جی، سانو صرف پانی کی بوتل بغیر اور کچھ بھی نہیں ملتا، گولی دوائی اسی باہروں لے کے آنے۔ ادویات جو ہے وہ باہر سے لے کر آ رہے ہیں۔ جی آپ بتائیں کہ اسپتال یہاں پر آئے ہیں، مریض اپنا لے کر آئے ہیں، تو کیا آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پر کوئی جو دعوے کیے جا رہے ہیں وہ سہولیات ہیں؟ اچھا، اس میں نا کسی قسم کا یہاں پہ کوئی سہولیات نہیں ہے۔ مریض کو ہم لے کے آئے ہیں
کل رات مریض کو لے کے آیا تھا، ابھی تک صرف انہوں نے ایک ڈرپ لگائی ہے، اور وہ بھی جو ہے نا وہ باہر سے لے کے دی ہے انہوں نے کہ باہر سے لے کے آئیں. سرنج بھی باہر سے لے کے آنی پڑتی ہے. یہاں پہ جو ٹیبلٹ ہیں، ایک سیرپ ہے، وہ بھی لکھ کے دیا، وہ بھی باہر سے لے کے. بس ہسپتال میں سے کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو انہوں نے جو ہے وہ دی ہے، صرف جو ہے نا اللہ کے آسرے پہ یہاں پہ پڑے ہیں. تو یہ صورتحال ہے یہاں کی. اسپتال میں کوئی بھی چیز موجود نہیں ہے. بہت شکریہ ندیم مغل، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. ڈی ایچ کیو اسپتال میاں والی کی انسینریٹر مشین گزشتہ 6 روز سے خراب ہے. ڈی ایچ کیو اسپتال میں روزانہ کی بنیاد پر 40 سے 50 کلو طبی فضلہ اکٹھا ہوتا ہے. اسی پر مزید بات کریں گے اختر مجاز سے. اختر بتائے گا. بالکل انسانی زندگی میں جہاں پہ صحت کی سہولیات اہمیت کی حامل ہیں، اسی طرح جو ہاسپٹل میں اکٹھا ہونے والا جو فضلہ ہے اس کا جو زائل کرنے کا پروسیس ہے وہ بھی انتہائی اہمیت کا حامل ہے. کیونکہ کچھ انفیکشن ویسٹ ایسا ہوتا ہے، ہسپتال کا ویسٹ ایسا ہوتا ہے، اگر اس کو کھلے عام ڈال دیا جائے تو وہ ہوا کے ساتھ اس کے وائرس بھی پھیلتے ہیں، اس کے علاوہ جراثیم بھی پھیلتے ہیں اور اس سے بیماریاں بھی پھیل جاتی ہیں. انتہائی اہمیت کا حامل ہے جو ویسٹ ہے اس کو زائل کرنا. لیکن ڈی ایچ کیو ہاسپٹل میاں والی کی جو انسینریٹر مشین ہے گزشتہ 6 روز سے خراب ہے. کیوں خراب ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں ڈسٹرکٹ انچارج محمد عرفان صاحب، ان سے جانیں گے. بتائیے گا جی، یہ پہلے بھی بڑی مشکل سے ٹھیک ہوئی اور یہ پھر خراب ہو گئی ہے، کیا مطلب ہے؟ جی سر، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں اختر بھائی آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ اس چیز کو ہائی لائٹ کر رہے ہیں. تو دوسرا یہ ہے کہ سر ہم نے ود کوآرڈینیشن ہم نے کی ہے ایم ایس صاحب کے ساتھ، ایڈمن صاحب کے ساتھ، اور ہمارے جو سی او صاحب ہیں ان کے ساتھ ہم نے کوآرڈینیشن کی ہے اس حوالے سے. تو لاہور سے ٹیم آ رہی ہے اس کی انسپیکشن کے لیے، اس کی ریپیئرنگ کے لیے. تو انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ ود ان ویکس جو ہے اس کو انشاءاللہ ہم اوکے کروا لیں گے. اور کیونکہ اس کا زیادہ برڈن یہ تھا کہ ہمارے پر کرونا ویسٹ جو ہے اس کا بہت زیادہ یعنی کہ ہم نے برڈن اٹھایا ہے اس کے اوپر. تو اس کے اندر اتنی کیپیسٹی نہیں تھی کہ اس کو چلایا جائے، لیکن پھر بھی چونکہ ہمارے پر پریشر زیادہ تھا اس حوالے سے تو ہم نے اس کو اوکے کرنے کی کوشش کی ہے. اچھا یہ بتائیے گا کہ روزانہ کی خراب ہونے سے مشکلات کا سامنا ہے. بہت شکریہ اختر مجاز، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. محکمہ صحت نے بہاولپور سمیت پنجاب بھر میں کلرکوں کو 17ویں اسکیل پر ترقی دینے کو غیر قانونی قرار دے دیا ہے. اسی پر مزید بات کریں گے بیورو چیف طیب سیف سے. طیب بتائے گا. محکمہ صحت کے اندر اب ان تمام لوگوں کے اوپر پابندی لگا دی گئی ہے جو کہ کلرک بھرتی ہوئے تھے لیکن اپنی سروس کے اختتام کے اوپر وہ 17ویں گریڈ تک باقاعدہ طور پر پہنچ جاتے تھے. سیکرٹری ہیلتھ کی جانب سے اس حوالے سے مراسلہ جاری کر دیا گیا ہے اور 4 رکنی کمیٹی جو ہے خصوصی طور پر تشکیل دے دی گئی ہے جس کے چیئرمین ایڈیشنل سیکرٹری ہیلتھ ہوں گے جو کہ ان تمام پروموشنز کی انکوائری کریں گے جو کہ غیر قانونی طور پر ہوئی ہیں یا کلرک بھرتی ہوئے تھے اور 17 گریڈ کے اوپر پہنچ گئے. خاص طور پر جو سپرنٹینڈنٹ کی پوسٹ ہے اس کے اوپر خصوصی طور پر تحفظات کا اظہار کیا گیا ہے محکمہ صحت کی جانب سے اور اس چیز کے اوپر پابندی لگا دی گئی ہے. ان کا یہ کہنا تھا کہ محکمہ صحت کے پاس اتنی اتھارٹی نہیں ہے کہ کسی بھی کلرک کو وہ گریڈ 17 کے اندر پروموشن دے سکیں. تو خاص طور پر وہ تمام لوگ جو کہ حال ہی میں گریڈ 17 کے اندر جن کی پروموشن ہوئی ہے اور ان کو سپرنٹینڈنٹ بنایا گیا ہے ان تمام کی جو ترقی ہے اس کو کالعدم قرار دے دیا گیا ہے. ان کے خلاف انکوائری کا حکم دے دیا گیا ہے اور کہا گیا ہے تمام ترقیوں کو غیر قانونی قرار دینے کا مراسلہ بھی جاری کر دیا گیا ہے. بیورو چیف طیب سیف آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. شکریہ آپ کا. ملتان میں چیئرمین پیمرا مرزا سلیم بیگ کی ملتان ریجنل پیمرا آفس آمد. چیئرمین پیمرا مرزا سلیم بیگ کی کیبل آپریٹر کے ساتھ میٹنگ جاری ہے. مزید بات کرتے ہیں علی ریاض سے. علی بتائے گا. علی ریاض سے رابطہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. آپ کو بتا رہے ہیں ملتان سے جہاں پر چیئرمین پیمرا مرزا سلیم بیگ کی ملتان ریجنل پیمرا آفس آمد. چیئرمین پیمرا مرزا سلیم بیگ کی کیبل آپریٹر کے ساتھ میٹنگ جاری ہے. مناظر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. کیبل آپریٹرز کو محرم الحرام کے سلسلے میں جاری ہدایات پر عمل کرنے کی تلقین دی گئی ہے. تو آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں ملتان کے ہیں جہاں پر چیئرمین پیمرا مرزا سلیم بیگ کی ملتان ریجنل پیمرا آفس آمد ہو چکی ہے. چیئرمین پیمرا مرزا سلیم بیگ کی کیبل آپریٹرز کے ساتھ میٹنگ جاری ہے. کیبل آپریٹرز کو محرم الحرام کے سلسلے میں جاری ہدایات ہر عمل کرنے کی تلقین بھی کی گئی ہے. آپ کو بتائیں کہ ملتان کے یہ مناظر ہیں جہاں پر چیئرمین پیمرا مرزا سلیم بیگ کی ملتان ریجنل پیمرا آفس آمد. چیئرمین پیمرا مرزا سلیم بیگ کی کیبل آپریٹرز کے ساتھ میٹنگ اس وقت جاری ہے. یہ میٹنگ کے مناظر ہیں. کیبل آپریٹرز کو محرم الحرام کے سلسلے میں جاری ہدایات پر عمل کرنے کی تلقین کی گئی ہے. علی ریاض نے ہمیں جوائن کیا ہے. علی بتائے گا میٹنگ میں کن کن امور پر بات چیت کی گئی ہے؟ کمشنر بہاولپور آصف اقبال چودھری کی زیر صدارت ڈویژن بھر میں غیر قانونی کالونیوں پر جائزہ اجلاس ہوا. کمشنر بہاولپور نے ڈویژن بھر کے اسسٹنٹ کمشنرز کو غیر قانونی ہاؤسنگ کالونیوں اور تعمیرات کے خلاف کارروائی کرنے کی ہدایات کر دی ہیں. نقشے کے بغیر تعمیرات اور غیر منظور شدہ ہاؤسنگ سوسائٹیز کے خلاف کریک ڈاؤن کر کے رپورٹ کمشنر آفس بھجوانے کی ہدایت بھی کر دی گئی ہے.
और सूबाई वज़ीर आबपाशी पंजाब सरदार मोहसिन खान लगारी ने कमिश्नर ऑफिस डीजी खान में कमिश्नर डीजी खान साजिद जफर डाल से मुलाकात की और हल्के में तरक्याती कामों बारे दरियाफ्त किया। सरदार मोहसिन खान लगारी और साजिद जफर डाल ने इलाके की तरक्याती और अवामी फलाह के काम पर तजावीज़ पर गौर किया। सूबाई वज़ीर आबपाशी ने मुहर्रमुल हराम के हवाले से अपने हल्के पर ब्रीफिंग दी है। उधर बहावलपुर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज और कॉटन जर्नर्स एसोसिएशन के वफ्द की डायरेक्टर एग्रीकल्चर पंजाब डॉक्टर अंजुम अली से मुलाकात हुई। वफ्द ने कॉटन जर्नर्स को दरपेश मसाइल बारे आगाह किया। साबिक सदर बहावलपुर चैम्बर ऑफ कॉमर्स मलिक एजाज नाजिम वफ्द के हमरा थे। सदर बहावलपुर चैम्बर जावेद इकबाल ने डायरेक्टर जनरल ज़राअत को चैम्बर आने की दावत भी दी। आपको बता रहे हैं बहावलपुर से, जहां पर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज और कॉटन जर्नर्स एसोसिएशन के वफ्द की डायरेक्टर एग्रीकल्चर से मुलाकात हुई। उधर मियांवाली में तूफानी बारिशों के बाद दरियाए सिंध में चश्मा बिराज के मकाम पर तोगयानी। चश्मा बिराज पर निचले दर्जे का सैलाब, तमाम झीलें पानी से भर गईं। चश्मा बिराज के तमाम स्पेल वेज खोल दिए गए हैं। चश्मा राइट बैंक कैनाल और सीजे लिंक कैनाल में मुकम्मल पानी छोड़ दिया गया। चश्मा बिराज में पानी की आमद 2,75,663 क्यूसिक रिकॉर्ड की गई है। चश्मा बिराज से पानी का खराज 2,69,363 क्यूसिक हो गया है। मियांवाली में रोही की खबर पर एक्शन। रोही ने खबर नशर की तो इंतजामिया मुतहरिक हो गई। तहसील ईसा खलील की वाटर सप्लाई स्कीमों के बिजली कनेक्शन बहाल कर दिए गए हैं। गुज़िश्ता रोज मकीनों ने वाटर सप्लाई कनेक्शन मुनक़ता किए जाने पर एहतजाज किया था। 68 वाटर सप्लाई स्कीमों के बिजली कनेक्शन मुनक़ता थे। डीसी उमर शेर चट्टा ने पंजाब हुकूमत से खुसूसी फंड्स मंजूर कराकर तमाम वाटर सप्लाई के कनेक्शन बहाल करा दिए हैं। डायरेक्टर जनरल कोहे सुलेमान डेवलपमेंट अथॉरिटी डीजी खान डिवीजन बाबर बशीर ने अपनी टीम के हमरा डेरा गाजी खान के कबायली इलाके का दौरा किया है। इसी पर मजीद बात करेंगे अली मूसा रजा से। अली बताएगा। जी बिल्कुल, कोहे सुलेमान में नए से नए मकामात की दरियाफ्त का सिलसिला जारी है। मेरे साथ डायरेक्टर जनरल कोहे सुलेमान डेवलपमेंट अथॉरिटी बाबर बशीर साहब मौजूद हैं। उनसे पूछते हैं कि हम इस वक्त किस मकाम पर मौजूद हैं और यहाँ उनके आने का मकसद क्या है। शुक्रिया अली मूसा। ये हमारे उसी एक जो सिलसिला हमने काविश शुरू की है कि कोहे सुलेमान के ये जो खुफिया या पोशीदा या जो अनदेखे मकामात हैं इनको एक्सप्लोर करें, इनको दरियाफ्त करें, लोगों को बताएं, लोगों को पता चल सके कोहे सुलेमान में क्या खूबसूरत मकामात हैं, कहाँ पर वो अपनी फैमिली के साथ आ सकते हैं, कहाँ वो खुद आ सकते हैं। इस वक्त हम जिस मुकाम पर खड़े हैं इसको यहाँ पे ये आफ़ी बंद के नाम से मशहूर है और ये नहायत ही सीनिक और खूबसूरत इलाका है। अगर आप मेरे पीछे आप दिखा सकें तो यहाँ से आपको इंडस, शादुलुंड, तौसा, यहाँ तक के कोट अद्दू तक यहाँ पे आपको नज़र आता है। एक लश ग्रीन मैदान, एक खूबसूरत सा इलाका। और यहाँ की खूबसूरती ये है कि चाहे नीचे गर्मी हो, अगर आप ऊपर आते हैं तो इतनी तेज़ और खूबसूरत हवा चल रही होती है कि आपकी सारी थकन दूर हो जाती है। और रात का तो ये आलम है कि यहाँ पे आपको बस चादर या कंबल भी लेना पड़ता है। तो अभी यहाँ आए हैं, आज हमारी पहला विज़िट है यहाँ पे और हम इसकी फिजिबिलिटी देख रहे हैं कि यहाँ पे कौन सी ऐसी इंटरवेंशन है जिसको बुरोकर लाते हुए यहाँ पे हम लोगों की एक्सेस बनाएं और इसको एक अच्छा टूरिस्ट पॉइंट बना सकें। जी बिल्कुल, बाबर बशीर साहब मकामात दरियाफ्त किए जा रहे हैं। बहुत शुक्रिया अली मूसा रजा, आप हमें अपडेट कर रहे थे। विहाड़ी गल्ला मंडी में अंजुमन आड़तियान की जानिब से तीसरी बार चौधरी मुश्ताक अहमद गुजर बिला मुकाबला सदर मुंतखब कर लिए गए हैं। इसी पर मजीद हमें बता रहे हैं हाफिज साले मोहम्मद। मौजूद हैं विहाड़ी गल्ला मंडी में, जहां आज तीसरी बार मुंतखब किया गया सदर जनाब चौधरी मुश्ताक अहमद गुजर को और इनके ऊपर इत्मीनाद का इजहार करते हुए लोगों ने हमेशा इनको जो है वो चुना है और अपने मसाइल के हल के लिए इनके साथ खड़े हुए हैं। इस वक्त चौधरी मुश्ताक गुजर हमारे साथ मौजूद हैं, हम इनसे जानते हैं। सर, सबसे पहले तो रोही की तरफ से आपको मुबारकबाद हो कि आप सदर मुंतखब हुए तीसरी बार। आप बताइएगा कि जो यहाँ गल्ला मंडी के आड़तियों के मसाइल हैं उनको किस लेवल पे जाके जो है वो आप इनको हल करवाना चाहेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं अल्लाह ताला का शुक्रगुजार हूँ और दोस्तों का जिन्होंने मुझ पर इत्मीनाद किया है और अल्हम्दुलिल्लाह हमने हमेशा यही कोशिश की है कि जो हमारे मसाइल होते हैं, क्योंकि देखें जो अंजुमन ताजरा के बाकी लोग हैं ना उनके गाय मुख्तलिफ होता है। हम दोस्त आपस में खरीदार होते हैं, बेचने वाला भी गल्ला मंडी का होता है, लेने वाला भी गल्ला मंडी का होता है।
तो अल्हम्दुलिल्लाह इसमें हमारी भरपूर कोशिश होती है कि जो बामी इस्लाह मशवरे से तमाम मामलात यहाँ बैठकर हल करते हैं और करवाते हैं, और दोस्तों का इत्मीनान है कि वो हमेशा ही मुझे इज्जत देते हैं जो फैसला मैं करता हूँ। तमाम मसाइल हल करवाना अवलीन तरजीह है। हाफिज साले मोहम्मद, आपने अपडेट किया, शुक्रिया आपका। शुजाबाद रेस्क्यू सेंटर में अहलकारों का फिटनेस टेस्ट लिया गया है, जिसमें तमाम रेस्क्यू टीम मेंबर्स ने 8 मिनट में 1 मील दौड़ लगाई है। इसी पर मजीद बात करेंगे मुसव्वर इंसारी से। मुसव्वर बताएगा। रेस्क्यू ऑफिस के अंदर मौजूद है जहां पर आज फिटनेस टेस्ट किया गया, और इस टाइम हमारे साथ रेस्क्यू इंचार्ज और स्टेशन कोऑर्डिनेटर मौजूद है। हम उनसे बात करते हैं कि इस टेस्ट का मकसद क्या था और इस बात क्या अगला मराइल क्या है। जी सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे डीजी साहब और हमारे डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर साहब इनकी हदायत पे हमें यानी कि ये फिजिकल फिटनेस हम हर मंथ रखते हैं। इससे ये होता है कि लड़कों को फिट रखने की कोशिश करते हैं, और हमारे डीजी साहब को शुरू से यानी कि कोशिश रही है कि हमारे जो लड़के हैं या हमारे जो स्टाफ हैं वो हेल्दी ना हो और अपने काम में सही फिट रहेंगे तो वो अपने काम में फुर्ती दिखा सकेंगे और तेज़ अपनी सर्विस को बेहतर से बेहतर बना सकेंगे। जी, फिटनेस टेस्ट किया गया है। बहुत शुक्रिया मुसव्वर इंसारी, आप हमें अपडेट कर रहे थे। शजरकारी की बात करते हैं। रहीमिया खान के प्रिंसिपल शेख सैयद मेडिकल कॉलेज प्रोफेसर डॉक्टर तारिक अहमद ने पौधा लगाकर मुहिम का इफ्तिताह कर दिया। इसी पर मजीद बात करेंगे आमिर भट्टी से। जी आमिर। बिल्कुल कहा कि शेख ज़ैद मेडिकल कॉलेज के प्रिंसिपल प्रोफेसर डॉक्टर तारिक अहमद ने यहाँ पे पौधा लगाया है। पौधा लगाने के बाद उसकी लंबी उम्र की दुआ की है और शजरकारी मुहिम का इफ्तिताह भी कर दिया है। सर, क्या कहना चाहेंगे? शजरकारी मुहिम में जो है शेख ज़ैद मेडिकल कॉलेज भी इस वक्त सफ़े अव्वल पर है। जी हाँ, आप जैसे जानते हैं पौधों की बड़ी अहमियत है माहौल को बेहतर करने में, और इसके लिए हमारे वज़ीर आज़म साहब भी बड़े मोटिवेटेड हैं और वो भी चाहते हैं कि जो है एक ग्रीन पाकिस्तान का कॉन्सेप्ट दिया उन्होंने, तो उसी हवाले से उनसे लीड लेते हुए हमने यहाँ पे यह हमारा एक प्लॉट है खाली जो पड़ा था, उस पे घास वगैरह लगा दी है सारी, और चारों अतराफ में हम जो है ना पौधे लगा के, इससे ये है कि मरीज़ों को और उनके अटेंडेंट्स को बैठने के लिए सायादार जगह भी अवेलेबल हो जाएगी और उससे माहौल के ऊपर भी आलूदगी कम होगी और अच्छा असर पड़ेगा उसमें। पौधा लगाकर मुहिम का आगाज किया गया है। आमिर भट्टी, आप हमें अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका। बात करते हैं बहादुरी और शुजाअत की। मुल्क की हिफाजत करने के दौरान शहादत का मर्तबा हासिल करने वाले खालिद जावेद शहीद की 11वीं बरसी मनाई जा रही है। इसी बारे में मजीद हमें बताएंगे जाहिद सरफराज। जी जाहिद। ए पुत्र हटाते नहीं विकदे, और इस मुल्क की खातिर जान नजराना पेश करने वाले हमेशा के लिए अमर हो जाते हैं। मैं इस मौजूद हूँ शहीद खालिद जावेद के घर, और आज उनकी जो है 11वीं बरसी मनाई जा रही है। शहीद खालिद जावेद ने ऑपरेशन राह रास्त के दौरान 2009 के अंदर इस मुल्क की खातिर जान नजराना पेश किया और हमेशा के लिए अमर हो गए। उनकी बरसी के मौका पर उनके घर दुआ तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसके अंदर जो है उनके वालिदैन, उनका एक बेटा मोहम्मद उस्मान और दीगर जो अहल खान है वो शरीक हुए। उनकी वालदा के जज्बात, उनके वालिद जज्बात आज भी मुल्क की और कौम की खातिर बेतहाशा जो हैं जज्बा मौजूद है कि अगर उनके मजीद बेटे भी मुल्क को जरूरत पड़े तो उनके हाजिर हैं। उनकी मम्मा से बात करते हैं। अम्मा दसेसो तोरे पुत्र के पुत्र है और मजीद क्या सो? अच्छा बेटा है, बहु नेक बेटा है, फरेश्त में कोला देता है। अल्लाह को जन्नत कबूल करे। बाकी मैं को खफर है, मेरा बेटा शहादत घिन गए। हाँ को तो है, जिगर को तो है ना। जी बिल्कुल, अम्मा को आज भी अपने बेटे की शहादत पर फख्र है। उनका यही कहना है कि उनके बेटे ने शहादत का रुतबा हासिल किया, तो यकीनन वो जहां मुल्क की खातिर अपनी जान नजराना पेश किया, तो आज उनके वालिदैन को भी बहुत फख्र। उनके बाप से बात करते हैं। बाबा जी तुसा दसे सो पुत्र कितना याद आंदा तो? इंशाअल्लाह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वो तकरीबन 15 साल जड़ी ना फौज गुजारी है और अच्छे तरीके नाल गुजारिए और अपने अदब सीख लिए पिया। इंशाअल्लाह शहादत दा को बहु शौक है और साकोई बहु दा फख्र है शहादत उत्ते, क्योंकि मुल्क पाकिस्तान दी खिदमत करन साडे हक है। सारी मुल्क को बचावन और सारी पुत्रां दा सब का हक है। लिहाजा मेरे बच्चे बहुत अच्छी की दिए मुल्क की खातिर, मुल्क की जान अपनी जान दे दी, लेकिन मुल्क बचाए सी इंशाअल्लाह। वालिदैन को शहादत पर फख्र है। जाहिद सरफराज, आप हमें अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका।